अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं असद अब्बास बट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती हैं। नाज़रीन, आज सबसे बड़ी खबर जो है वो कानूनी तौर पर यही रही कि जनाब साइफ़र केस के अंदर और तोशाखाना केस के अंदर इमरान खान साहब का जो केस है जिसके अंदर उनको सज़ाएँ हो चुकी हैं, उसके अंदर अपील फ़ाइल कर दी गई। इसके अंदर लतीफ़ खोसा साहब ने अपील फ़ाइल की हैं, दोनों अपीलें फ़ाइल की हैं। इसके अंदर बतौर लॉयर जो है वो हमें देखना पड़ेगा कि क्या इसके अंदर बैकग्राउंड है, क्या पर्सपेक्टिव है, क्या इसके अंदर सज़ाएँ जो है वो ख़त्म हो जाएंगी, क्या मामला होगा। दूसरा हम बात करेंगे कि साबिक जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एक ख़त और उसके अंदर तकरीबन 5 नए गवाहान की आज बयान भी रिकॉर्ड हुए हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। इसके अलावा इंतखाबात को लेकर मामला है। इंतखाबात 2014 कलअदम करार देने की दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर हो गई, उसके ऊपर बात करेंगे। इसके अलावा ओन चौधरी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसके अंदर उसने अपने जो हरीफ हैं जो कि एक लॉयर हैं सलमान अकरम राजा साहब, बहुत रिनाउंड, बहुत रिस्पेक्टेबल, उनके ऊपर कुछ इल्ज़ाम तराशी की, कुछ FIR का हवाला दिया, कुछ इंसिडेंट का हवाला दिया कि उसके ऊपर मज़ीद वो FIR कटाएँगे। तो ये भी देखना पड़ेगा और देखते हैं इसके अंदर क्या सदाकत है। तो चलते हैं सबसे पहले साइफ़र केस के मुतालिक। जनाब साइफ़र केस जो है वो आपको पता है, इसके अंदर इल्ज़ाम जो है वो शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान साहब के ऊपर बुनियादी तौर पर ये है कि उन्होंने सीक्रेट जो हैं जो कि स्टेट सीक्रेट थे उनको सरेआम जो है लोगों के साथ शेयर किया, जिससे पाकिस्तान की सिक्योरिटी को दूसरे मामलात को खदशा हो सकता है। उसके अंदर उन्हें सज़ाएँ हुई। तोशाखाना केस के अंदर भी गालबन 7 साल जो है इमरान खान साहब को, 7 साल ही तकरीबन जो है वो बुशरा बीबी को सज़ा हुई, लेकिन इनके खिलाफ अब अपीलें फ़ाइल हो गई हैं। ये अपील ऑनरेबल हाई कोर्ट के सामने फ़ाइल हुई हैं और एज ए लॉयर मैं आपको बताऊँ इसके अंदर बहुत सदाकत है कि ये केसेस अपने पाँव पर खड़े नहीं हो सकेंगे। उसकी बुनियादी वजह ये है कि इसके अंदर 342 की स्टेटमेंट नहीं हुई, उनको जो हक़ दिफा था वो प्रॉपरली नहीं दिया गया, उनके ऊपर जो गवाह खान थे उनके ऊपर क्रॉस एग्जामिनेशन किसी दूसरे लॉयर ने की जो कि उस लॉयर को करनी चाहिए थी जो बानी PTI का लॉयर था। लेकिन बहरहाल अब ये मुकदमा फ़ाइल हो चुका है, इसकी तफसील पढ़ लेते हैं। ये बात लतीफ़ खोसा एडवोकेट ने मीडिया से गुफ्तगू के दौरान कही। उनका कहना है कि सज़ा के खिलाफ अपीलों के साथ सज़ा की मुअत्तली की दरख्वास्तें भी दायर की हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की अदालत ने बानी PTI को साइफ़र केस में 30 जनवरी को सज़ा सुनाई। एहतसाब अदालत ने बानी PTI को तोशाखाना केस में 31 जनवरी को सज़ा सुनाई थी। साइफ़र केस में बानी PTI को 10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई। तोशाखाना केस में एहतसाब अदालत ने बानी PTI को 14 साल कैद बामुशक्कत सज़ा सुनाई। अब ये जनाब दोनों हैं, इसके अंदर इतना मामला नहीं है, लेकिन ज़ाहिर है ज़ेर ताब है अभी, तो ये थोड़ा सा इनको टाइम तो लगेगा। अच्छा जी, साबिक जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने एक ख़त लिखा है सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो उनके खिलाफ कार्रवाई कर रही है। उसका मतन बुनियादी तौर पर यही है, वो कहते हैं जनाब मैं रिटायर्ड हो चुका हूँ, मैंने रिज़ाइन कर दिया है और मेरा रिज़ाइन जो है वो गैजेट के अंदर छप भी चुका है। अब इस सूरत हाल के अंदर मुझे सज़ा देना और मेरी प्रॉपर्टीज़ को बार बार गिनना मुझे तो वो कानून के अंदर अलाउड नहीं है, क्योंकि एक केस है जिसको आफिया सायरा केस कहा जाता है, उसके मुताबिक मेरे ऊपर कार्रवाई नहीं की जा सकती। जस्टिस मुज़ाहिर ने ख़त में लिखा है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का 12 जनवरी का हुक्म गैर कानूनी है, मामले पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल इख्तियार से तजावज़ करेगी। ख़त में साबिक जस्टिस मुज़ाहिर नकवी का कहना है कि आइनी और कानूनी तौर पर कार्रवाई काउंसिल की कार्रवाई का हिस्सा बनने का पाबंद नहीं। मैं 10 जनवरी को इस्तीफ़ा दे चुका हूँ जिसे सदर ने मंजूर किया। सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज मुज़ाहिर नकवी ने यह भी कहा है कि इस्तीफ़े की मंजूरी का नोटिफिकेशन ऑफिशियल गैजेट में शाया हो चुका है। दूसरी जानब जनाब उनके खिलाफ गवाह पे गवाह आ रहे हैं। 8वां गवाह सफदर खान साहब का उनका बयान भी रिकॉर्ड हो चुका है। उनका कहना यह है कि जनाब मैं कारोबारी शख्सियत हूँ, गुलबर्ग 3 लाहौर वाला घर 13 करोड़ में ख़रीदा। अब इसकी पेमेंट कैसे आई, इसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने आज क्रॉस एग्जामिनेशन भी की। उन्होंने कहा जी कि आपने ख़रीदा था तो आप पेमेंट जो है वो आपने किसको की? पेमेंट तो आपने जो है वो स्मार्ट सिटी के अकाउंट से आ रही है उनके अकाउंट में। तो अगर आप ख़रीद रहे हैं तो आप क्यों नहीं पेमेंट कर रहे? कल कोई मामला चैलेंज हो जाए तो उसके उन्होंने कहा जी मुझे आइडिया नहीं था कि मुझे यहाँ पे खड़ा होना पड़ेगा। किसी भी फ्रॉड कमिट करते वक्त ये देखना चाहिए कि उसके क्या नताइज हो सकते हैं।
اچھا جی، اس کے علاوہ بھی نویں گواہ ہیں ظفر اقبال صاحب، ان کا بیان حلفی بھی ہو گیا۔ سابق جج مجاہد نقوی کے خلاف نویں گواہ ڈی جی فیڈرل گورنمنٹ امپلائی ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں ظفر اقبال جوڈیشل کونسل کے سامنے حلفیہ بیان جمع کرایا۔ انہوں نے کہا جی 2 پلاٹ اور 1 اپارٹمنٹ لیا انہوں نے جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ امپلائیز سوسائٹی کے اندر 1 کنال کا۔ اب اس کے اندر بھی ظاہر ہے انہوں نے استفسار کیا۔ 10ویں اور 11ویں گواہان کے بیان حلفی سپریم جوڈیشل کونسل میں 10ویں اور 11ویں گواہ متروکہ وقف بلاک بورڈ لاہور کے زونل ایڈمنسٹریٹر نے حلفیہ بیان میں کہا کہ دیال سنگھ مینشن لاہور میں تصدق نقوی ولد مظاہر نقوی نے 52,000 روپے کرائے پر 10 مرلے کا آفس لیا۔ اب یہ جناب 10 مرلے کا آفس 52,000 کرائے پہ ان کو مل گیا ہے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے چیئرمین قاضی فائز عیسیٰ نے استفسار کیا، یہ تو لاہور مال روڈ کا پر مہنگا ترین کمرشل ایریا، اتنے کم کرائے پر آفس کیسے مل گیا؟ 10ویں گواہ نے جواب دیا کہ کسی اور کو کرائے پر دیا تھا اور مظاہر نقوی کے بیٹے نے ان سے لے لیا۔ 11ویں گواہ نے بیان میں کہا کہ دیال سنگھ مینشن میں دکانوں کے کرائے کا کمرشل ریٹ 1.5 لاکھ روپے سے زائد ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے سوال کیا کہ ہم نے صرف اتنا سوال کیا ہے کہ آپ نے کم کرائے پر پراپرٹی جج کے بیٹے کو کیسے دی؟ 11ویں گواہ نے جواب دیا کہ متروکہ وقف املاک بورڈ نے کرایہ بڑھانے کا فیصلہ کیا تو تصدق نقوی نے عدالت میں چیلنج کر دیا۔ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پر وفاقی سیکرٹری بین المذہب خم آنگی نے کرایہ مزید کم کر دیا۔ متروکہ وقف املاک بورڈ نے سیکرٹری کا فیصلہ چیلنج نہیں کیا۔ اب یہ جناب معاملات ہیں، فیڈرل ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر کیس ہے، مال پر مینشن کے اندر آفس کا کیس ہے، اس کے علاوہ جو ہے گلبرگ 3 کے اندر پراپرٹی کا کیس ہے۔ کافی دقت ہے، لیکن ایک ججمنٹ ان کو ابھی تک پروٹیکٹ کیے ہوئے ہیں، وہ بھی چیلنج ہو چکی ہے، آج اس کی بھی سنوائی تھی۔ انتخابات 2024 کالعدم قرار دینے کی درخواست جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہے جناب۔ اس کے اندر 3 رکنی بینچ 19 فروری کو سماعت کرے گا اور اس کے اندر تعین کرے گا کہ ملک کے اندر آیا الیکشن قوانین اور آئین کے مطابق ہوئے یا اس کے اندر کوئی شارٹ کمنگ یا قانونی جو ہے وہ فقدان پایا جاتا ہے۔ اس کے اندر جو ہے وہ دیکھیں گے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن آج ایک بڑی امپورٹنٹ پریس کانفرنس اون چودھری صاحب نے کی ہے۔ انہوں نے بے شمار جو ہے وہ الزامات لگائے ہیں ان کے اوپر، سلمان اکرم راجہ صاحب کے اوپر۔ ایک FIR کا بھی ذکر کیا کہ جناب ان کے بندے اٹھا کے لے گئے، فلاں کر دیا۔ یہ پتہ ہے کہ سلمان صاحب جو ہے وہ لا کے اندر کام کرتے ہیں اور وہ کتنے اس طرح کی چیزیں کر سکتے ہیں، تو لوئر کمیونٹی کو بھی پتہ ہے۔ تو یہ نہیں اون چودھری صاحب کو کرنا چاہیے کہ الزام در الزام لگائیں، ہاں اس کے اندر کوئی صداقت ہے تو لے کے آئیں۔ اب وہ بندے سلمان اکرم راجہ صاحب کے تھے، اب یہ ایک فیکچول چیز ہے، اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوگی، بیانات آئیں گے، پھر جا کے اگر اس کے اندر کوئی صداقت ہے تو وہ سامنے آئے گی۔ لیکن بہرحال کیونکہ ٹف ٹائم دیا جا رہا ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی طرف سے قانونی طور پر، تو وہ ظاہر ہے ان کی سیٹ کو ڈی نوٹیفائی بھی کروا دیا ہے، تو اس کے اندر اب اٹیک در اٹیک تو آئیں گے، لیکن اس کا فیصلہ عدالت نے آنے والے دنوں میں کرنا ہوگا۔ سونے کی قیمت میں اضافہ ہو گیا جناب، آج ملک میں فی تولہ سونے کی قیمت 1300 روپے سے بڑھ کر 1300 روپے بڑھ کر 2,12,000 روپے ہو گئی ہے جناب۔ یہ بھی اچھی خبر ہے کہ معاملات آگے کی طرف جا رہے ہیں۔ ذوالفقار علی بھٹو ریفرنس جو ہے وہ 20 فروری کو سماعت کے لیے مقرر ہو گیا ہے۔ اس کے اندر ایک اس کی بڑی سمبولک امپورٹنس ہے کہ جناب یہ جو ہے وہ کس طرح سے ہوگا، کیونکہ اس کے اندر سپریم کورٹ پاکستان نے جو ہے وہ ریفرنس میں یہ بتانا ہے کہ جناب وہ پالیسی ٹھیک ہوئی تھی یا غلط ہوئی تھی۔ تو اب دیکھتے ہیں اس کے اندر 20 فروری کو سماعت کے اندر کیا چیزیں آتی ہیں۔ ناظرین اس امید کے ساتھ کہ ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی، نئے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔